अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल की शादियां जो हैं वो जब होती हैं तो बहुत धूम धड़के से होती हैं, और जब ख़त्म होती हैं तो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाती हैं, क्योंकि उनका जो है वो हिसाब किताब इस्लाम से जब हट जाता है तो ज़ाहिर बात है जो काम हम इस्लाम से हट कर करेंगे तो उसमें पेचीदगियाँ आएंगी ही। अब शादी का जो है इस्लामी तरीका क्या है और आजकल के दौर में कैसी शादियां हो रही हैं, चलें उन पर आज बहुत ही डिटेल से बात करेंगे। वीडियो बहुत ही आपको पसंद आएगी, क्योंकि इसमें हर उस बात को डिस्कस किया जाएगा जो कि आपके सवालात आपके दिल में होती हैं कि इस सवाल का क्या जवाब होना चाहिए। क्योंकि शादियों में जब हम लोग शादी करते हैं तो हमें तो इस्लाम ने जिस तरह शादी का हुक्म दिया है, हम जब उससे हटेंगे तो हम लोग अपनी ज़िंदगियों को ही पेचीदा कर लेते हैं, मुश्किलों में डाल लेते हैं। तो क्यों ना हम ऐसे तरीके पर चलें कि बच्चियों और बच्चे और बच्चियों की शादियां भी अच्छे तरीके से हो जाएं और इस्लामी तरीके में आ जाएं, और बेजा फजूल ख़र्चे जो हैं उनसे भी हम लोग बाज आ जाएं। अब शादियों में जो फजूल रसूमात होती हैं उन पर भी बात करेंगे। शादियों पर बेजा खाने जो बनाए जाते हैं उन पर भी बात करेंगे, और जो सबसे पहले मेन रिश्तों में मसले हो रहे हैं, रिश्ते क्यों नहीं हो रहे, उन पर भी बात करेंगे। तो चलें आज का मौजू इसी बात पे शुरू करते हैं कि हमारे इस्लाम में शादी किस तरह होती है। हमारे इस्लाम ने तो इतनी सादगी से शादी का हुक्म दिया है कि अगर लड़की के जहेज़ में यानी कि उसको कुछ भी ना दें तो लड़के वाले को चाहिए कि सारा जहेज़ खुद बनाए और लड़की को सिर्फ़ उसके वालिदैन से इस तरह लेकर जाए कि जैसे ही वो बहुत कीमती चीज़ है। क्योंकि क्यों ना कीमती हो, क्योंकि उसने आपके घर को संवारना है, आपकी नस्ल को संवारना है। आजकल हम शादियों में ये नहीं देखते कि लड़की कितना पढ़ी है, नमाज़ें पढ़ती है कि नहीं, या लड़का नमाज़ें पढ़ता है कि नहीं, या उसने कुरान पाक पढ़ा है कि नहीं। जब रिश्ता देखने आते हैं तो सबसे पहले तो वो यही पूछेंगे कि इसकी तालीम क्या है, दुनियावी तालीम के बारे में पूछते हैं। और दुनियावी तालीम आपको पता है, जहाँ हम लोग बीए भी कर लें, एमए भी करवा दें, बच्चियां माशाल्लाह इतना ज़्यादा पढ़ जाती हैं, लड़के नहीं पढ़े होते, और ना पढ़ने की वजह से माँ बाप कहते हैं कि चलो इसको कारोबार करवा देते हैं। और जब कारोबार करवा देते हैं और लड़की पढ़ी लिखी जब वो ले आते हैं तो ये नहीं देखते और ना पूछते हैं कि ये दीन के बारे में कितना जानती है, या 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती भी है कि नहीं, लड़का 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता है कि नहीं। अब हम लोग जब रिश्ता करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि लड़का जो है ना वो उसने कुरान हिफ़्ज़ किया, तो हम लोग उसको बड़ा मायूब समझते हैं, बड़ा यानी कि ना हमारे दिलों में आ जाता है कि ये कुरान हिफ़्ज़ किया है तो ये पता नहीं कैसा होगा, कौन कौन सी पाबंदियाँ हमारी बच्ची पर लगा देगा और उसे तो दुनियादारी से बहुत दूर कर देगा। हालांकि जो इंसान अपनी औरत की इज़्ज़त को छुपा कर रखता है, अपनी औरत की इज़्ज़त को किसी पर अया नहीं होने देता, तो वो तो उसका हाथ पकड़कर उसको जन्नत में लेकर जाएगा, ना कि जहन्नम में। तो हम लोगों के दिलों में जब ये बात आ जाती है तो यकीन करें हमारा मेंटली लेवल इतना लो है कि हम उन बच्चों को यानी कि अपनी बच्चियों के लिए पसंद ही नहीं करते जो कुरान हिफ़्ज़ किए होते हैं। हम लोग स्टेटस देखते हैं कि इनका कारोबार कितना बड़ा है, इनकी फैमिली छोटी होनी चाहिए, कारोबार बहुत बड़ा होना चाहिए, और लड़के का एक्सपीरियंस जो है वो 22-24 साल में 60 साल की उम्र जितना उसको एक्सपीरियंस होना चाहिए। हमारे अपने ही इस तरह के मामलात ख़राब हैं तो ये शादी के जोड़े फिर कितनी देर चलेंगे। इसी तरह तो हमारे बच्चों की अंडरस्टैंडिंग नहीं होती और उनमें इख्तलाफात बढ़ जाते हैं, क्योंकि हम लोग दीन से बहुत दूर हो गए हैं। अब जब के शादी करने के लिए लड़के का क्या देखना चाहिए कि जो लड़का अपनी बात यानी कि उस पर ख़ुद वज़न रख सकता हो, अपने फ़ैसले कर सकता हो, इस तरह लड़के का जब इंतखाब करें तो उसमें ये 3 खूबियाँ ज़रूर देखें।
سب سے پہلے کہ وہ بچہ اپنے فیصلے خود کر سکتا ہو، اور دوسرے نمبر پر کہ وہ اپنی ماں، بہن اور گھر والوں سے کس طرح بات کرتا ہے، ان کو کتنی عزت دیتا ہے، اور ان کا اخلاق اپنے گھر میں کیا ہے، اس طرح یہ بھی دیکھ لینا چاہیے۔ پھر اس سے بعد اس سے کوئی نیگیٹو بات کر کے دیکھیں، اگر تو وہ اپنا ایٹیٹیوڈ دکھاتا ہے، غرور کرتا ہے یا ناراضگی کا اظہار کرتا ہے، تو وہ بھی یعنی کہ رشتہ ٹھیک نہیں ہے۔ لڑکے میں اگر یہ 3 کوالٹیاں نہیں ہیں، 3 عادات نہیں ہیں، تو آپ رشتہ کرتے وقت بہت سوچ سمجھ کر کریں۔ جو بچہ اپنے گھر والوں کو عزت نہیں دے گا، وہ آپ کی بیٹی کو کہاں دے گا؟ اور ایک بات یہ کہ جب آپ رشتہ کرتے ہیں تو اس سے بعد آپ نمبر ایکسچینج نہ کیا کریں، لڑکے اور لڑکی کے آپس میں بات نہ کروایا کریں، اس سے بھی فتنہ پھیلتا ہے اور آپس کے تعلقات خراب ہوتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ جب آپ کے گھر والوں نے آپ کی شادی کا پروگرام بنا ہی لیا ہے اور شادی کی ڈیٹس فکس کر دی گئی ہیں، تو تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جب آپ شادی تک پہنچے تو پھر فضول رسومات شروع ہو جاتی ہیں۔ اب ان رسموں میں سب سے پہلے تو مائیوں کی رسم ہو جاتی ہے، جو کہ اسلام میں ہے ہی نہیں۔ پھر اس کے بعد 8 دن پہلے ڈھولکی رکھ لی جاتی ہے، پھر اس کے بعد برائڈل شاور کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد مہندی کی رسم آ جاتی ہے، تیل مہندی کی جب رسم کی جاتی ہے تو اس میں بھی اتنے زیادہ مہمان بلائے جاتے ہیں کہ جس میں ماں باپ کا تقریباً کونڈا ہی ہو جاتا ہے، یعنی کہ اتنی یہ بھی فضول رسم ہے جس کا اسلام میں ذکر ہی نہیں کیا گیا۔ جب اس کے بعد بارات کی باری آتی ہے تو بارات میں بھی اتنا بڑا فنکشن رکھ دیا جاتا ہے، یا اس سے پہلے کچھ فیملیز نکاح کی رسم رکھ لیتی ہیں کہ نکاح پہلے ہونا چاہیے۔ اب اس نکاح میں لڑکا اور لڑکی کو آمنے سامنے بٹھا کر نکاح کیا جاتا ہے، اور اس نکاح میں اس طرح وہ پھر دولہا یا دلہن نکاح کرتے ہی ایک دوسرے سے اس طرح لپٹ جاتے ہیں کہ جیسے ان کو تنہائی کے لمحات میسر نہیں آنے، اور وہ اس طرح کی فضول ویڈیوز بنانے کے لیے، تصاویر بنوانے کے لیے وہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جڑ کر کھڑے ہوتے ہیں، ساتھ لگ رہے ہوتے ہیں، جو کہ اسلام میں بالکل معیوب سمجھا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد جب بارات کا دن آتا ہے، بہت بڑی بارات کا انتظام کیا جاتا ہے، تقریباً 500,000 لوگوں تک کا ارینجمنٹ کیا جاتا ہے، اور پھر کھانے کا یہ حال ہوتا ہے۔ لوگ شادیوں پر کھانا اس طرح کھاتے ہیں جیسے کہ یہ ان کی زندگی کا آخری کھانا ہو، اور اس طرح کھاتے ہیں کہ جیسے کہ ان کو دوبارہ کھانا ملنا ہی نہیں، اور پھر کھانے کے بعد باتیں بھی بہت کرتے ہیں کہ نمک مرچ اگر زیادہ ہوتا تو اور زیادہ کھانا لذیذ ہو جاتا، یا شوربہ کم تھا، یا شوربہ زیادہ کر دیا تھا، یا چاولوں میں نمی تھی، کمی تھی، کچھ اس طرح کی باتیں بعد میں کرتے ہیں۔ حالانکہ ساری زندگی کسی کی لگ جاتی ہے، کسی کے شادی کے کھانے کی تیاری کرنے میں اتنے پیسے لگتے ہیں بیٹی والوں کے، تو وہ آرام سے کھاتے بھی ہیں اور باتیں بھی کرتے ہیں۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اسلام اس چیز کی اجازت ہی نہیں دیتا۔ میرے اسلام میں تو اتنی آسانیاں کی تھیں، اور ہم نے یہ اپنی ہی وجہ سے اپنے معاملات کو بگاڑ کر رکھ دیا ہے، معاملات کو اتنا یعنی کہ ہم نے پھیلا لیا ہے اپنی زندگی کے ارد گرد کہ لوگ کیا کہیں گے۔ اگر ہم سادگی سے شادی کریں گے تو لوگ ہمیں کیا کہیں گے، لوگ ہمیں اچھا نہیں سمجھیں گے۔ اب ہم لوگ اتنا فرقہ بازی میں آ گئے ہیں کہ اگر کسی نے کسی کو اچھی بات بتا دی ہے تو وہ اس کو کہہ دیں گے کہ آپ اہل حدیث، لگتا ہے کہ آپ اہل حدیث ہو گئے ہیں، یا وہابی ہو گئے ہیں، یا دیوبندی ہو گئے ہیں، یا اہل تشیع ہو گئے ہیں، کچھ اس طرح کے معاملات آگے ہیں۔ حالانکہ میرے قرآن پاک میں یقین کریں، میں نے ترجمے سے قرآن پاک کو پڑھا تو مجھے یہ ساری باتیں کہیں بھی نظر نہیں آئیں۔
फिर उसके बाद दूध पिलाई की रस्म आ जाती है। दूध पिलाई में अब लड़कियां अपने दूल्हा भाई से इतनी इतनी बड़ी डिमांड कर देती हैं, 5 लाख की, 10 लाख की, या कुछ हज़ारों की कह लें, 80,000 की। तो इससे यानी कि कम नहीं दूध पिलाई की जो है ना वो रस्म की जाती। फिर वहाँ पर लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, कम मिलने पर लड़कियों के मुंह बन जाते हैं, या ज़्यादा देने पर उनका लड़के वालों का मूड ख़राब हो जाता है। जहाँ से ये बातें चलती चलती जो है ना वो दिलों में एक घर कर लेती हैं, एक दूसरे के लिए नफ़रत बढ़ जाती है। अब उस रस्म से जब निकलते हैं तो उसके बाद जब वो अपने घर में दुल्हन को लेकर आता है तो फिर रात को जो उसका सुहाग रात का टाइम शुरू हो जाता है। उससे बाद से लेकर लड़की जो है उस घर में अपने आप को इसी तरह समझती है जैसे वो एक अभी अजनबी है, क्योंकि जैसे ही सुबह होती है तो अब लड़के वालों को इंतज़ार होता है कि इसके घर से नाश्ता आए। अब जिन माँ बाप ने अपनी बेटी को दे दिया, अपने जिगर के गोशे को दे दिया, टुकड़े को दे दिया, अब उनसे इतना जहेज़ लेने के बाद अब उनका जो ध्यान होता है वो नाश्ते की तरफ लग जाता है। अब लड़की वाले जो होते हैं वो अपनी पहुँच से बढ़कर इनके लिए नाश्ता लेकर आते हैं पूरी फैमिली के लिए, और जब नाश्ता हो जाता है तो फिर उसके बाद उसके दोस्त यार उसको छेड़ना शुरू कर देते हैं कि भाई आज तो तुम्हारी सुहाग रात थी तो उस पर तुमने यानी कि क्या किया या कैसे किया। तो ये बातें भी जो हैं ये बहुत इस्लाम में नहीं हैं, क्योंकि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हैं, और जब मियाँ अपनी बीवी की बातें बताएगा तो गोया उसने अपना लिबास उतार दिया, और अगर बीवी बताती है किसी को अपनी बातें तो गोया उसने अपने मियाँ का लिबास उतार दिया। तो इसलिए लोगों को शर्म करनी चाहिए। ये इतना पाक रिश्ता है कि आप किसी से डिस्कस ही नहीं कर सकते। मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ उनका अगर अज़दवाजी ताल्लुक़ बन गया है तो आप खुदारा आपका नहीं बना, आप दुनिया में किस तरह आ गए हैं? आपके माँ बाप ने भी तो कुछ ऐसा अमल किया है तो आप दुनिया में आए हैं। बातें सच्ची हैं और तल्ख़ हकीकत है जो कि सुननी ही पड़ेगी। खैर, जब इन मामला से निकल आते हैं तो वलीमे की रसूमात शुरू हो जाती हैं। फिर सालियाँ जो होती हैं वो रस्म करती हैं, जूता छुपाई की रस्म होती है। फिर उसके बाद और भी कई ऐसी फैमिलियों में रस्में होती होंगी। आप भी वीडियो देखें तो आप अपने लाजमी बताएं कि आप मेरी वीडियो किस शहर से, किस कंट्री से देखते हैं, और आपके वहाँ पर कैसी कैसी रसूमात चलती हैं, ताकि पता चले कि इस्लाम में कितनी फ़जूल रसूमात हम लोगों ने ख़ुद ही ऐड कर ली हैं अपनी शादियों में, और शादियों को बहुत ज़्यादा हिस्सा जो है वो इन रसूमात की वजह से ख़राब हो जाता है। इस रिश्ते को बचाने के लिए माँ बाप बहुत तगो-दो करते हैं, बहुत कोशिशें करते हैं कि रिश्ता बंधा रहे। अब लड़की की तरबियत अगर अच्छी है तो वो तो अपने घर को जाकर जन्नत बना लेगी, और उस जन्नत में जब वो रहेगी और उसको मुकाम अपने शौहर को इतना अच्छा मुकाम देगी कि वो भी इसको शहज़ादी बनाकर रखेगा, तो दीन के मुताबिक तो ज़िंदगी बहुत अच्छी चल पड़ेगी। लेकिन अगर वही दुनियादारी में रहकर आते ही अपने मोबाइल में लग जाना, बीवी को टाइम ना देना, तो जिससे घरेलू मामलात और ज़्यादा बिगड़ते हैं और दोनों मियाँ बीवी में इख्तिलाफ़ात बढ़ जाते हैं। अल्लाह ताला हमारे तमाम मामलात में आसानी करे। हम अगर दीन से दूर हो गए हैं तो बहुत ही परेशानियों का सामना फिर हमें ही करना पड़ेगा। लेकिन मेरी अज़ीज़ा, मेरे इस्लाम में तो इतनी आसानियाँ हैं शादी में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक औरत आई और कहती है, अल्लाह के नबी, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। मेरे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे तो शादी की कोई हाजत नहीं, और वैसे भी कोई वही नहीं आई कि मैं तुमसे शादी कर सकूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर बैठे सहाबा से पूछा कि अगर किसी को हाजत है शादी की तो वो मुझे बता दे। एक सहाबा ने हाथ खड़ा किया कि अल्लाह के नबी, मेरी इनसे शादी करवा दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं इसको हक महर देने के लिए? तो उसने कहा कि नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम कुरान पाक की कुछ आयात जानते हो कि जो तुम सुनाओ तो तुम्हारा हक महर अदा हो जाए? तो उसने कहा कि हाँ। तो उसने कुरान पाक
پاک کی چند آیات سنائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے عوض اس عورت کا نکاح اس صحابی سے کروا دیا۔ یہ تھی میرے اسلام کے اتنی سادگی سے شادی، اور میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت بی بی فاطمہ کا نکاح بھی تو اتنی سادگی سے کیا تھا حضرت علی علیہ السلام سے، کہ انہیں جہیز میں صرف ایک لوٹا، ایک کھجوروں سے بنی ہوئی چٹائی اور ایک پیالہ، یہ ان کا جہیز تھا، اور حق مہر میں وہی قرآن پاک کی چند آیات جو کہ حضرت علی علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائیں تو ان کا نکاح ہو گیا۔ میری اس عزیزہ، ہم لوگ اسلام سے جب دور ہو جائیں گے تو ہم اپنے لیے بہت زیادہ مشکلات کھڑی کر لیتے ہیں۔ گھر سے پیسہ بھی جاتا ہے، بیٹی بھی جاتی ہے، اور ذلت وہ علیحدہ ہمارے حصے میں آ جاتی ہے۔ کئی مہمان کھانا کھا کر جاتے ہیں تو وہ کھانے میں نقص نکالتے ہیں، جہیز میں نقص نکلتے ہیں، جہیز کو جب دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں فلاں چیز نہیں آئی، اگر یہ چیز دی تھی تو فلاں چیز بھی دے دیتے۔ اب تو منہ سے ڈیمانڈیں کرتے ہیں کہ یہ بھی چیز دینی ہے، یہاں تک بھی سننے میں آیا ہے کہ اب تو لسٹیں بنا کر دیتے ہیں کہ یہ لسٹ ہے اور یہ چیزیں آپ نے دینی ہیں۔ گاڑی کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، فریج کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، ایون دو کہ پلاٹس کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے۔ اتنا منہ کھل گیا ہے اب تو لڑکے والوں کا، اور جب لڑکی کو لینے آتے ہیں تو یقین کریں اس طرح تو ہم لوگ قربانی کے بکروں کو چیک نہیں کرتے جس طرح وہ لڑکی کو چیک کر رہے ہوتے ہیں۔ کھڑا کر کے اس کا پہلے تو اس کی ہائٹ ناپی جاتی ہے کہ آیا وہ ہمارے بیٹے کے بالکل برابر ساتھ کھڑی، بالکل اس سے ایک آدھ انچ بھی چھوٹی نہیں ہونی چاہیے، اور چلنے میں وہ کیسی ہے، بولنے میں وہ کیسی ہے۔ حالانکہ وہ جاتے ہی چاہے وہ ان کی جو ہے نا وہ عزتیں اتار کر رکھ دے، اتنی زبان کی وہ کڑوی ہو یا اس کا اخلاق اچھا نہ ہو، بس ہمارے بیٹے کے ساتھ کھڑی اچھی لگے اور جہیز میں بہت سامان لے کر آئے۔ اب یہ ڈیمانڈیں رہ گئی ہیں، بیٹیوں والے پریشان ہو گئے ہیں رشتوں کی وجہ سے، اور بیٹے والے جو ہیں وہ اپنے بیٹوں کے لیے ان کی ڈیمانڈیں بڑھتی جا رہی ہیں، اپنے بیٹوں کو بوڑھا کر رہے ہیں لیکن ان کی شادیاں نہیں کر رہے۔ خدارا اسلام نے کہا ہے کہ جب بیٹا یا بیٹی بالغ ہو جائیں تو ان کی شادی کر دیں۔ لڑکے اب بالغ بھی ہو جاتے ہیں لیکن ماں باپ ان کی شادیاں نہیں کرتے کہ چلیں آپ کو 4 سال خود تو کمائی کھائیں پھر اس کی شادی کر دیں گے۔ اسی وجہ سے بہت سے لڑکے زنا کی طرف آ رہے ہیں اور زنا کرتے ہیں، اور لڑکیاں بھی ظاہری بات ہے جب ان کے گھروں میں ان کے ماں باپ ان کو نہیں دیکھتے، ان کی نہیں سنوائی ہوتی تو وہ بھی ان کاموں کی طرف آگے ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے راستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسلام بہت ہی پیارا دین ہے اور بہت ہی پیارا درس دیتا ہے زندگی کے معاملات میں بھی، اور زندگی کو کیسے چلنا ہے، کیسے نبھانا ہے، اس کے طریقے بھی ہمیں بہت اچھے طریقے سے سمجھاتا ہے۔ اپنی زندگیوں میں یقیناً آپ لوگوں نے تو قرآن پاک پڑھا ہی ہوگا۔ عربی ہماری بیسیکلی زبان نہیں ہے، ہماری زبان پنجابی ہے یا اردو ہم سمجھ لیتے ہیں اور پڑھ بھی لیتے ہیں یقیناً۔ تو آپ اپنی زندگی میں ایک معمول بنا لیں کہ آپ چاہے تھوڑا پڑھیں لیکن قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیں۔ جب آپ سمجھ کر پڑھیں گے تو آپ کو بہت ساری ایسی باتوں کا پتہ چلے گا جس میں زندگی جینے کے بہت ہی پیارے طریقے بتائے گئے ہیں، اور جب ہم ان طریقوں پر چلنا شروع ہو جائیں گے تو ہماری زندگیاں اسلام کے مطابق ہو جائیں گی، تو ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے گی اور ہماری آخرت تو اس سے بھی زیادہ اچھی ہو جائے گی، اور ہمارے جو نئے شادی شدہ بچے ہیں ان کی زندگیوں میں برکت پڑ جائے گی، ان کے رشتے میں برکت پڑ جائے گی، اور آنے والی نسلیں بھی سنور جائیں گی، جو ان کے توسط سے جو آنے والے بچے ہوں گے وہ بھی بہت اچھی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھ کر اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری شادیاں اسلامی طریقے سے ہونا شروع ہو جائیں تو کیا ہی بات ہے، دنیا بھی اچھی ہو جائے گی اور دین تو اس سے بھی زیادہ اچھا ہو جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، ویڈیو کو ثواب کی نیت سے ضرور شیئر کر دیا کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔